آئیے بائبل مقدس کو کھول لیں۔ آج خصوصی طور پر مہینے کے پہلے اتوار خداوند یسوع مسیح کے فرمان، خداوند یسوع مسیح کی ہدایت کے مطابق انہوں نے یہ فرمایا تھا، روٹی لی، جب آخری کھانا شاگردوں کے ساتھ کھایا عید فصح کے موقع پر، تو عین اس وقت ذات اقدس یسوع مسیح نے حقیقی حتمی نجات اور خلاصی کا مکاشفہ کھول دیا، کیونکہ یسوع مسیح کی قربانی سے پیشتر جتنی قربانیاں دی گئیں وہ موسوی شریعت کے مطابق عبوری نظام کے تحت وقتی طور کی تھی، لیکن خلاصی کسی بھی قربانی میں نہیں تھی۔ معافی ضرور تھی لیکن خلاصی نہیں تھی، اسی لیے سال کے بعد پھر قربانیاں دینے کی ضرورت پڑتی۔ اگر کسی بھی جانور کی قربانی کے باعث گناہوں سے، ہلاکتوں سے خلاصی ہو جاتی تو پھر کبھی ضرورت نہ پڑتی۔ اس لیے عین اس وقت جب عید فصح کا وقت، وہ عید صرف قومی عید تھی، یہودی عید تھی، اور ان کی رہائی ایک قومی تھی، لیکن ساری دنیا کے گناہوں کا کفارہ کوئی بھی ایسی قربانی منظر عام پر نہیں آئی، لیکن ساری دنیا، ساری قومیں، سارے قبیلے، ساری امتیں، ساری نسلیں، تمام اہل زبان جن کو گناہوں سے صرف معافی نہیں بلکہ خلاصی مل جائے، وہ کامل قربانی، افضل جان کی قربانی، قربانیوں پر قربانی، غیر فانی قربانی اور روحانی قربانی، خدا کے الہی پاکیزگی کے معیار پر اترنے والی قربانی، یسوع مسیح روحانی جو دنیا اور خدا کے بیچ میں درمیانی وہ ہے۔ اس نے روٹی لی اور نجات کا، خلاصی کا مکاشفاتی باب کھول دیا۔ وہ کب سے انتظار میں تھا۔ لوکا کی انجیل کے 22ویں باب میں لکھا، یسوع مسیح نے کہا، مجھے اس کی بڑی آرزو تھی
दुख सहने से पहले ये फस्सा तुम्हारे साथ खाऊं। अब क्या बाब खुला? यीशु मसीह ने रोटी ली, रोटी लेकर उसको तोड़ा। सब देख रहे थे, जैसे आप भी देख रहे हैं ना, सब शागिर्द देख रहे हैं, और कहा ये मेरा बदन है। वो सोचने लगे ये क्या? ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते, गोया जिस मकसद के लिए मैं अज़ल से ज़बा किया हुआ बर्रा इस बदन में आया। इब्रानियों 10वें बाब के मुताबिक मेरे लिए बदन तैयार किया गया। कवारी मरियम के बतने अतहर में रूहुल कुद्स की कुदरत के साथ आते वक्त मैं उस बदन में ये कहने लगा, तू सोख्ती कुर्बानियों से खुश ना हुआ, इसलिए मैं आया हूं ताकि तेरी मर्जी को पूरा करूं। सो यीशु मसीह ने कहा ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है, इसको आपस में बांट लो। और जब तक मैं ना आऊं मेरी यादगारी के वास्ते, फिर उसने प्याला लिया, अंगूरों का रस मैं, और उसने कहा आज इसको यहूदी त्योहार की तरह न पीना। ये प्याला क्या है? हाँ, उसने कहा ये मेरा खून है। आज के बाद किसी जानवर के खून को याद ना करना। अब से जब तक मैं ना आऊं मुझे याद करना, क्योंकि ये मेरा खून तुम्हारे वास्ते है, इसे पी लो। यीशु मसीह की कुर्बानी से बेशतर जितनी कुर्बानियां दी गई, किसी का भी खून पीने के लिए नहीं दिया गया, ना दिया जा सकता था। लेकिन यह खून उस कलमे का है, उस पाक मुकद्दस जिस्म का है, जो आदम के सिलसिला नस्ल से नहीं, जो आदम के शजरा नसब से नहीं, बल्कि गवाही है मैं खुदा से निकला हूं। आमीन। ये कलाम का बदन है, कलाम जिस्म में जाहिर हुआ है, कलाम मुजस्सम हुआ है, ये कलाम का बदन है, ये जानवर का नहीं, ये रूहुल कुद्स की कुदरत के साथ तरतीब दिया हुआ बदन है, जिसमें माशख खरिस्तोस मसीह यूनानी में खरिस्तोस, इब्रानी में माशख, यानी बंधनों को खोल देने वाली कुर्बानी, जुओं को तोड़ देने वाली कुर्बानी, अफजल जान की कुर्बानी यीशु मसीह है। इसलिए जब तक मैं ना आऊं मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो, यही किया करो, और इसको पी लो। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
आप भी बोलते हैं हालेलुया। हालेलुया के जवाब में हालेलुया है। हालेलुया क्या मतलब? जो कुछ बयान किया जा रहा है इन सब कुछ पे खुदावंद की तारीफ हो, क्योंकि हमें तारीफ करना है, हमें सिताइश करना है, हमें तमजीद करना है। इसलिए पहला करंथियों उसका 11वां बाब और उसकी 24वीं आयत में लिखा है, और शुक्र करके तोड़ी, क्या तोड़ी? रोटी। कैसे तोड़ी? मरसिया गाकर, हाय हाय तेरे दुख ने भारे। मरसिया गाकर रोटी तोड़ी, नोहा गाकर रोटी तोड़ी। बोलो ना, कैसे तोड़ी? कोई बयान करके रोटी तोड़ी? जवाब देते जाए साथ साथ। नहीं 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 नहीं, वही जवाब जरा पहले देता है। बयान करके तोड़ी, आया जवाब। शुक्र करके तोड़ी, आमीन, शुक्र करके। ठीक है, ये बड़ा भेद है इसके अंदर। शुक्र करके तोड़ी, हालेलुया हालेलुया। शुक्र करके रोटी तोड़ी, और क्या लिखा है? और कहा ये मेरा बदन है।
بتانے کے بعد زور اس بات پہ ہے کہ جب کبھی، جیسا کہ آج کے دن، جب کبھی تم یہ روٹی کھاتے اور اس پیالے میں سے پیتے ہو تو کیا کرتے ہو؟ خداوند کی موت کا اظہار کرتے ہو، اور موت کا اظہار کرتے ہو۔ آگے مکاشفہ ہے، جب تک وہ نہ آئے۔ یہ نہیں لکھا کہ جب تک وہ زندہ نہ ہو، یہ نہیں لکھا کہ اس کی موت کا اظہار کرتے ہو جب تک وہ زندہ نہ ہو، لکھا ہے جب تک نہ آئے۔ سو یہ اور مکاشفہ کھل گیا کہ وہ جو مصلوب ہوا اور سارے جہان کے گناہوں کا کفارہ ٹھہرا، وہی اسی پولس رسول اعظم کو دمشق کی راہ پر ملا۔ کیسا ملا؟ مرا ہوا یا زندہ، بولتا ہوا یا گنگا؟ وہ بول کر کہہ رہا ہے، اے ساؤل میں یسوع ہوں جسے تو ستاتا ہے۔ اس کا مطلب بے بسی نہیں ہے، بے بسی نہیں ہے، بلکہ خدا کی محبت کی انتہا ہے، کیونکہ وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا ہے، اس لیے وہ دکھ برداشت کر رہا ہے، اب بھی سہ رہا ہے، سہتا ہے، وہ پیتا ہے دکھ، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ وہ بے بس ہے، بے بس ہے، وہ کبھی بے بس نہیں ہے، وہ با اختیار ہے، وہ آسمان اور زمین کا کل اختیار رکھتا ہے۔ اس کی مصلوبیت کے وقت اس نے بتایا تھا 12 تمن فرشتے اس کا منہ دیکھ رہے ہیں، اشارے کے انتظار میں ہے۔ ایک تمن میں کتنے فرشتے ہو گئے؟ 10,000۔ لیگیون کا ترجمہ ہے 6,000۔ تمن کا ترجمہ ترکی کا لفظ ہے تمن کے معنی ہے 10,000، اوکے؟ لیگیون جو ہے وہ 6,000، لیکن یہاں تمن لفظ بولا گیا ہے۔ تمن میں 10,000 اور کتنے بتائے یسوع مسیح نے فرشتے؟ 12 تمن کتنے بن گئے؟ 1,20,000 فرشتے صرف انتظار میں ہیں کہ آقا اشارہ کرے تو ہم ان رومی سپاہیوں کا تیس نیس کر کے رکھ دیں، لیکن یسوع مسیح نے ایسا نہیں کیا۔ یہ بھی تو مکاشفہ ہے، کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ سب سے پہلے، میں نے پہلے بھی ایک دفعہ بتایا، گناہگار کی رہائی اور وقتی طور کی معافی اور الہی اور پاک غضب کو ٹھنڈا کرنے کے لیے خدا نے گناہگار انسان کی جگہ جانور کو مقرر کر دیا تھا۔ وہ کیوں کیا؟ کیونکہ خدا محبت ہے۔ بولو کیا ہے؟ خدا۔ دوسری بات بولے، خدا عادل ہے۔ کیا ہے؟ وہ منصف ہے۔ کیا ہے؟ دونوں باتیں جانور کی قربانی میں وہ پوری کرتا ہے۔ ایک، انسان سے محبت کرتا ہے، اس لیے انسان کو بچانے کی خاطر اس نے گناہ کی قربانی کے لیے عبوری نظام کے تحت جانور کو مقرر کیا۔ دوسرا، خدا پاک ہے، وہ گناہ کو دیکھ نہیں سکتا، اس لیے اس کے عدل کا تقاضا ہے گناہ کی مزدوری، لہذا جانور کی قربانی کو مقرر کیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ انتباہ کرتا ہے، آگاہ کرتا ہے، رہنمائی کرتا ہے کہ اس جانور کو دیکھ لے، جو سزا گناہوں کی تیری تھی میں نے اس پر ڈال دی ہے، اس کو چھری سے کاٹا جا رہا ہے، اس کی کھال ادھیڑی جا رہی ہے، ایدے گوڑے گٹے لائے جا رہے ہیں، اصل میں یہ گناہ کی سزا ہے
اور اگر یہی سزا تجھے ملتی اے گناہگار انسان، تیری کھال ادھیڑ دی جاتی، تجھ پر چھریاں چلتی، تجھ پر کلہاڑے چلتے، تو تیرا کیا بنتا؟ لیکن خدا نے جانور کو مقرر کیا تاکہ اپنی محبت اور اپنے عدل دونوں تقاضوں کو پورا کر سکے۔ تو بھی گناہگار کی جگہ پر یہ کامل قربانی نہیں تھی۔ خدا جانتا ہے کہ یہ کامل قربانی نہیں، اس لیے کہ گناہگار انسان ہے، ٹھیک ہے نا، اور اس کی جگہ قربانی دی جا رہی ہے جانور کی، ٹھیک۔ اب یہ شروع ہی کی بات ہے، جس کی بھی قربانی دی جائے یا جس کا بھی خون بہایا جائے، خون دلائل دیتا ہے، خون بولتا ہے، اور خون کی گفتگو پر انصاف ہوتا ہے۔ جیسے خدا نے قائن کو کہا تھا کہ تیرا بھائی حابل کہاں؟ وہ کہتا ہے مجھے کیا پتا، کہتا ہے تیرے بھائی کا خون مجھے زمین سے پکارتا ہے، وہ پکار رہا ہے۔ خون کی گفتگو صرف کون سن سکتا ہے؟ بولیں، صرف خدا سن سکتا ہے۔ اب بھائی کا خون جو ہے وہ اس کے لیے شفاعت نہیں کر رہا بلکہ شکایت کر رہا تھا، اور اس کے خون پر پھر جب عدالت ہوئی تو اس کے بھائی کو کیا ملی؟ سزا ملی۔ اسی طرح جب بھائی کے بدلے میں بھائی کا خون شکایت کرتا ہے تو گناہگار کے بدلے میں جانور کا خون کیا کہے گا کہ میں اس کی خاطر قربان ہوا ہوں یا میں اس کی جگہ میں نے لی ہے؟ کبھی نہیں، کبھی نہیں۔ آپ مانتے ہیں کہ جانور ایسا کہہ سکتا ہے؟ جانور تے نسدا جے۔ میں نے خود ایک منظر ایسا دیکھا، کسائیاں نے چھرے پھڑے سن تے بیل نو لگے سن ذبح کرن، اور رسا کدھر رہ گیا ٹلا، انہیں ماریا چھنڈا، مارے دو کھر تے کسائی گئے ادھر، اور گردن لٹکی، بھین جو ہے وہ بھاگتا چلا جا رہا ہے، اور کسائی دے پیچھے دوڑی جا رہا ہے، پھڑے ہو قربانی نس گئی، پھڑے ہو۔ ارے بھائی یہ کوئی قربانی ہے جو بھاگ جائے؟ کبھی بھی جانور اس بات کے لیے ایگری نہیں ہے، کبھی نہیں۔ اس لیے یہ وقتی طور پر تھا، لیکن پھر خدا کو دنیا سے محبت ہے۔ خدا نے اپنی ذات کے نقش، اپنے کلمے کو اس دنیا میں بھیجا۔ کیوں بھیجا؟ گناہگار کون ہے؟ انسان۔ یسوع مسیح نے آ کر کہا میں شریعت کو منسوخ کرنے نہیں بلکہ شریعت کہتی ہے آنکھ کے بدلے ہو بہو کیا نکال دی جائے؟ عدل ہو گیا۔ دانت کے بدلے ہو بہو کیا نکال دیا جائے؟ عدل ہو گیا۔ لیکن انسان کے بدلے کون تھا؟ جانور تھا۔ اس خالی جگہ پر یسوع مسیح کی ذات آ کر کھڑی ہوئی ہے کہ جب آنکھ کے بدلے آنکھ ہے، دانت کے بدلے دانت ہے، تو میں شریعت کو پورا کرنے آیا ہوں۔ گناہگار انسان کی خلاصی، رہائی اور نجات کے لیے کامل قربانی میں ہوں، وہ کھڑا ہوا ہے۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ سو جب کبھی تم کھاتے ہو یا پیتے ہو تو لکھا ہے اس کی موت کا اظہار کرو۔ کیا ملا ہمیں اس کی موت سے؟ کیا حاصل ہوا اس کی موت سے؟ یہاں لکھا ہے کہ خداوند کی موت، بولیں کس کی موت؟ کسی جانور کی بات نہیں ہو رہی، نہ کسی انسان کی، لکھا ہے خداوند کی موت۔ سو یہ جملہ جو ہے
یہ ڈیفرینشیٹ کرتا ہے, یہ فرق بتاتا ہے. خداوند کی موت اور ہے, خداوند کے علاوہ باقی جتنے مرنے والے ہیں ان کی موت اور ہے. عبرانی میں موت کے لیے جو لفظ استعمال ہوا وہ ہے ماوت. کیا استعمال ہوا؟ یسوع مسیح کی موت کے علاوہ جتنی اموات ہوئی ہیں, جانور ہو انسان ہو, عبرانی میں لفظ کیا استعمال ہوا بولیں؟ ماوت کے معنی ہے مرنا ہی مرنا ہے, کہانی ختم. عالم ارواح دے دروازے بند. موت اور عالم ارواح کی کنجیاں لوسیفر کے پاس. ماوت. لیکن یسوع مسیح کی موت, لکھا ہے خداوند کی موت کا کیا کرو؟ اظہار کرو. اس کو انڈرسٹینڈ کریں. کلیسیا, خدا کے خادم, خدا کے لوگ ذمہ دار ہیں, صرف عشاء ربانی میں شامل نہ ہو بلکہ اس ریویلیشن کو لو کہ ہم ذمہ دار ہیں خداوند کی موت کا اظہار کریں. آمین. خداوند کی موت کا اظہار کرنا کبھی بھی شکست کا اعلان کرنا نہیں ہے, کیونکہ واحد موت ہے جس کے لیے لفظ شکر گزاری استعمال ہوا ہے. لکھا ہے کہ شکر کر کے توڑی. آمین. شکر کر کے توڑی. ہاللویا. اور پھر گیت گا کر, نوحہ گا کر نہیں, گیت گا کر آخری کھانے کے بعد گیت گا کر یسوع مسیح ان کے ساتھ پھر وہ کوہ زیتون پر چلا گیا. آمین. سو شکر گزاریاں ہوئی ہیں اور گیت گائے گئے ہیں. گیت گانے کا مطلب ہے گواہی کا عمل. گیت گانے کا مطلب ہے ایمان کا اظہار. گیت گانے کا مطلب ہے, گیت گانے کا مطلب ہاں اس کے عجیب کاموں کا بیان اور الہی تعلق کا اعلان. اس نے بتا دیا ہے خداوند کی موت. خداوند کا مطلب ہے آقا, خداوند کا مطلب ہے مالک, یعنی اصل میں جو ملکیت کا حقدار ہے اس نے اپنی ملکیت کو حاصل کرنے کی خاطر قیمت ادا کی ہے. آمین. اس لیے مالک کی موت کا اظہار کرو, اور وہ موت کبھی بھی شکست نہیں ہے, کیونکہ مسیح کی موت کے لیے ماوت کا لفظ استعمال نہیں ہوا. نیکروس بولے کیا لفظ استعمال ہوا؟ مجھے ایک دفعہ موقع ملا ٹیلی ویژن کے پروگرام میں ایسٹر پر, میں نے وہاں یہ بتایا کہ مسیح کی موت کے لیے جو لفظ استعمال ہوا تھا وہ کون سا ہے, اور اس کے علاوہ جتنے نبی اور انسان باقی اور جانور ان کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ماوت. یسوع مسیح کے لیے نیکروس, نیکروس کے معنی ہے مرنا اور مر کے جی اٹھنا. آمین. عورتوں کو جو قبرستان میں اس وقت گریو یارڈ میں آئیں, ان کو یہ کہا کہ تم نیکروس کو کیوں ڈھونڈتی ہو, تم زندہ کو. وہاں لفظ نیکروس ہے, وہ جو مر کے جی اٹھا ہے. زندگی کو تم قبروں میں اور قبرستانوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ زندگی قبروں میں یا قبرستانوں میں یا زیارتوں میں یا مندروں میں یا قبروں پر نہیں ہے. زندگی جو ہے وہ چلتی پھرتی ہے, بولتی ہے. ہاللویا, ہاللویا. سو انجیل کی منادی, انجیل کی منادی حقیقت میں مسیح مصلوب کی منادی ہے. یسوع مسیح کی کروسیفکشن, اس کا مصلوب ہونا, اس کا گناہگاروں کے لیے کفارہ دینا, حقیقت میں انجیل اسی مکاشفے کا نام ہے. اس نے کوئی شکایت نہیں کی, وہ کبھی نہیں بھاگا. یہ خامخواہ کشمیر پر اتنا بڑا بوجھ ڈال دیا ہوا ہے یہ کہہ کر کے وہ کشمیر نس گیا سی. کشمیر کو اس بڑے الزام سے آزاد کروا دینا چاہیے
ताकि आजादी हो। वो कश्मीर नहीं भागा, वो आया ही इसलिए था। उसने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी कि जिस मकसद के लिए मैं आया तेरा शुक्र, वो वक्त आया कि मैं उसको पूरा कर सकूं। आमीन। इसीलिए फिर उसने दुआएं मांगी, इल्तिजाएं की इब्रानियों के खत में। इब्रानियों का खत बाब कौन सा है? 5वां बाब है, आयत 7वीं है। देखें इसको। उसमें यह भी रसूल आजम पर मुकाशफा खुला कि जो बागे गेत्सेमनी में गुफ्तगू हो रही थी वो क्या थी। ये रेविलेशन है। जो बात मुझे खुदावंद से पहुंची मैंने तुमको पहुंचा दी। वो इस कदर संजीदा था, दौड़ने वाला नहीं, भागने वाला नहीं। वो गुनाहगारों की रिहाई के लिए वो बिल्कुल संजीदा था। इसलिए लिखा है कि उसने शर्मिंदगी की परवाह ना करके सलीब का, क्योंकि उस दौर में सलीबी मौत होती थी और सलीबी मौत जो थी वो लानती मौत होती थी। लेकिन ये सलीब पर जो लटकने वाला है ये लानती नहीं है, बल्कि लानत की जद के नीचे आए हुओं को लानतों से छुड़ाने वाला कादर मुतलक निजात दहिंदा यीशु मसीह है। हालेलुया, हालेलुया। इसको समझने के लिए कि वो लानती नहीं था पर लानती बना। मैंने एक दफा पहले भी मिसाल दी थी, मैंने पहले भी एक दफा ऐसी मिसाल दी थी कि जब मूसा को कौम बनी इसराइल की रिहाई के लिए भेजा गया था मिस्र में, तो मिस्र में रिहाई के लिए जब वो जाता है तो उसके हाथ में क्या होता है? बोले, उसके हाथ में क्या होता है? बोलते नहीं। असा। असा समझते हैं? लाठी समझते हैं इसको? असा। वो पकड़ा दे मुझे वो सलीब लकड़ी की, जल्दी से ये पकड़ा दे मुझे। असा। अभी समझाने के लिए मैं इसी को लूंगा और यही मुकाशवा है। उसने लकड़ी ली थी और जब उसने जाके फराउन के आगे डाला तो वो क्या बन गया? क्या वो सांप लेकर आया था? वो सांप लेकर आया? सांप बना। क्या बना? लेकिन लेकर क्या आया? असा। असा सांप बना। पहली बात, मिस्रियों के बादशाहों के ताज पर सांप की अलामत होती थी। ओके? और सांप लानत की अलामत है। ओके? ताज है और ताज पर लानत की अलामत है। गोया इस्राएलियों पर लानत की बादशाही थी। अब लानत से छुड़ाने के लिए लानती अलामत बनता है लेकिन लानती नहीं है। वो असा है और लानती अलामत सांप बना है ताकि वो सांप बनकर आगे जाए। और उन्होंने भी आगे जब अपनी लाठियां जादूगिरों ने फेंकी तो वो क्या बन गए? सांप बन गए। लेकिन चूंकि वो सांप वाकई लानती थे लेकिन ये लानती नहीं, ये लानती बना, इसलिए इसने उनके सांपों को खा लिया। ऐ मौत तेरी फतह कहां? मौत फतह का लुकमा हो गई। वो घबरा गए, डर गए। ये क्या? चूंकि खाने वाला असल में सांप नहीं था, लानती नहीं था, सांप बना। इसी तरह यीशु मसीह लानत से छुड़ाने के लिए विरासत में मिली हुई लानतों, जहालतों, कबाहतों, अलालतों से छुड़ाने के लिए वो लानती बना। वो लानती था नहीं, लेकिन लानत की जद में आई हुई सारी नस्लों, कौमों, कबीलों, उम्मतों को छुड़ाने के लिए वो लानती बना ताकि लानत की जद में आए हुओं को छुड़ाए। वो मसलूब हुआ, वो दफन हुआ और तीसरे दिन मौत और आलम अरवा की कुंजियां लेकर जिंदा हुआ। हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया। जब मूसा की लाठी जो सांप बनी थी, उसने हकीकत में जो लानती सांप लानत थे, उनको जब खा लिया, खाने के बाद, शिकस्त देने के बाद, फतह जाहिर होने के बाद, फिर जब उसने हाथ डाला तो क्या सांप उठाया या लाठी थी? यीशु मसीह फिर अपनी उसी फॉर्म में, उसी हालत में दोबारा आया और फतह के साथ, गलबे के साथ और शैतान को शिकस्त देकर, जब कभी तुम खाओ या पियो तो मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। हालेलुया। सिर्फ यीशु मसीह की मौत है जो फतह है। हालेलुया। जो क्या है? फतह है। आमीन। मसीह की मौत और नबियों की मौत में फर्क। मावत नेक्रोस, पहली बात जो मैंने बताई, मावत और नेक्रोस। फिर नबियों में से किसी की मौत भी कुल जहान के गुनाहों के कफारा के लिए कभी भी नहीं हुई। कोई साबित कर दे कि मसीह की मौत के अलावा किसी नबी की मौत हमारे गुनाहों के कफारा के लिए हुई है? कभी भी नहीं। ना कोई नबी ऐसा दावा करता है और ना कोई मानने वाला ये कह सकता है। लेकिन इंजील का पैगाम, खुशखबरी ये है कि सिर्फ यीशु मसीह की मौत है जो सारी दुनिया के गुनाहों का कफारा है, वो हमारे लिए हुई है। जब कभी पियो या खाओ तो उसकी मौत का इजहार करो। हालेलुया। इजहार करो। दूसरी बात, नबियों में से, मसीह की मौत और नबियों की मौत में फर्क। नबियों में से किसी की मौत के हक में ये कहना वाजिब ही नहीं कि देखो खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाह सिर्फ यीशु मसीह की मौत के लिए है कि उसकी मौत खुदा के बर्रे की तरह, जिसने सारे जहान के गुनाह उठा लिए हैं, सारे जहानों का गुनाह उठाने वाला। पुराने अहदनामा में यहूदियों की कुर्बानियों में जितने कुर्बानियां देते थे वो सब अपने अपने आबाई खानदान के मुताबिक एक एक बर्रा या कुर्बानी लेते थे। लिहाजा वाहिद कुर्बानी ऐसी कुर्बानी है जो एक एक खानदान नहीं बल्कि सारे जहान के लिए, सारी कौमों के लिए अकेला ही है खुदा का बर्रा जो मसलूब हुआ है। जब कभी खाओ या पियो तो खुदावंद की मौत का इसमें फतह है। हालेलुया। इसमें मुआफी की यकीन दहानी है। इसका इकरार किया करो, इसका इजहार किया करो। कोई शख्स भी अपने बाप के मरने पर मेमोरियल सर्विस तो कर सकता है लेकिन शुक्रगुजारी नहीं कर सकता। कोई भी अपने किसी नबी की याद में उसकी मौत के लिए वो दुआएं पढ़ सकता है, उसके लिए वो सलामती भेज सकता है, लेकिन शुक्रगुजारी नहीं करेगा। कोई भी अपनी मां की मौत पर यह नहीं कहेगा कि हम सब इकट्ठे होंगे और शुक्रगुजारी करेंगे। अगर कोई ऐसा करेगा लोग उसे पागल कहेंगे। लोग कहेंगे ये पागल हो गया है, इसका ज़हन काम करना छोड़ गया है, ये अपने बाप की मौत पर शुक्रगुजारी कर रहा है। लेकिन यह भी पागलपन होगा अगर यीशु मसीह की मौत के लिए शुक्रगुजारी ना की जाए, क्योंकि जितने मुए हैं किसी की भी मौत
किसी की भी रूह बदन जान और खानदान के लिए कफारा नहीं है, इसलिए किसी की मौत शुक्रगुजारी नहीं है, लेकिन यीशु मसीह की मौत इसलिए शुक्रगुजारी है, उसने गुनाहों की सजाओं की खातर गुनाह की मजदूरी मौत है, उस तकाजे को पूरा किया है, शरीयत के तकाजों को पूरा किया है। बगैर खून बहाए मुआफी नहीं है, मुआफ और पाक करने वाला और सारी नाराजगियों को दूर करने वाला खून सिर्फ और सिर्फ खुदा के कलमे मुजस्सम कलाम यीशु मसीह का खून है। इसलिए आज की ज़ियाफत शुक्रगुजारी की ज़ियाफत है, खुदावंद की मौत का इजहार। हालेलुया, खुदावंद की मौत का इजहार करो। हालेलुया। यीशु मसीह और नबियों या बाकी कुर्बानियों में उनकी मौत में फर्क, जितनी कुर्बानियां दी गई हैं, कोई कुर्बानी दूजे दिन तीजे दिन, चलो 40 दिन, चलो 40 साल बाद कोई आके कवे तुसा मैनू कुर्बान कीता सी, तुहाडे लई कुर्बानी हुई है, तुहाडे गुनाह मुआफ ने। नहीं ऐसा हुआ। कोई भी कुर्बानी वापस आकर ये नहीं बताती कि आपके गुनाह मुआफ हो गए या नहीं हुए, कोई भी नहीं। लेकिन एक कुर्बानी है जो कुर्बान होने के बाद सारा केस गुनाहगारों की फतह के लिए लड़ने के बाद, गुनाह की मजदूरी मौत है, वो सारे तकाजे पूरे करने के बाद तीसरे दिन अपने कहने के मुताबिक जी उठा और आकर कहने लगा जाओ और सारी दुनिया के सामने इंजील सुनाओ, इंजील सुनाओ, इंजील सुनाओ, खुशखबरी दो, बताओ तुम्हारे गुनाह, तुम्हारे गुनाह, मेरे गुनाह। इसीलिए तो रोमियो 8वें बाब की पहली आयत में लिखा है, अब जो मसीह यीशु में है उन पर वजह क्या है? गुनाह की मजदूरी, गुनाह की मजदूरी, और गुनाहगार की मजदूरी जो मौत थी उसका इवजाना किसने दे दिया? हालेलुया। हम इसीलिए गीत गाते हैं, हम सिताइश करते हैं, साज बजाते हैं, तालियां बजाते हैं, नारे लगाते हैं। पता ना कि जिन्हें साढ़े लिए कुछ कीता है वाकई वो इस लायक है, जिन्हें कुछ कीता ही नहीं होता कि गौन गाने जो ओ देखी कुछ नहीं किया गुनाहगार के लिए। गुनाहगार की रिहाई के लिए सिर्फ एक है जिसने जान दी है। हालेलुया। और ये पाक खून है, इलाही पाकीज़गी के मियार पर उतरने वाला। आमीन। लिखा इजहार किया करो। किसके आगे इजहार करे? किसके आगे? नंबर 1 खुदा के आगे इजहार करो, शुक्रगुजारी के साथ कि मेरे गुनाहों की कुर्बानी मेरे यीशु ने और तेरे बर्रे ने दे दी है। मैं शुक्रगुजारी करता हूं, और जब भी इस दुनिया से कूच करूंगा कब्र मेरा हिसाब नहीं लेगी, कब्र तंग ते खुली नहीं होगी, बल्कि मैं सीधा सीधा बगैर आलम अरवाह में जाने के सीधा तेरे पास आऊंगा। मौत का इजहार, मौत का इजहार। बड़े डर दे जे, कई बड़े डर दे जे। बड़े बड़े बोर्डा ते जनाजे की तस्वीर है ते लिखा है नमाज पढ़ो इससे पहले कि तुम्हारी नमाज पढ़ी जाए। वो उत्थे ही चुप जाता है। अरे भाई तेरा दिल तो है सनम आशना है, तुझे क्या मिलेगा नमाज में? दिल गुनाहों से गंदगियों से भरा हुआ है, मगर यीशु उसका खून वो हमारी नाराजगी और हमारे गुनाहों को दूर करता है, हमें पाक करता है। पाक करने वाला खून सिर्फ एक है। किसका? यीशु मसीह का। सो जब तक यीशु मसीह ना आए, कलीसिया मसीह की मौत का इजहार करते रहो। इसमें आपके अंदर एतमाद और
فتح کا احساس بڑھتا چلا جائے گا. ہاللیلویا. تے توانوں مرن تو خوف تے ڈر نہیں آئے گا کہ میں چلیا کھرے کی بننا ہے. بن گیا جو بننا سی. گناہ کی مزدوری موت ہے، لہذا گناہ کی مزدوری ادا کر دی گئی ہے. کس نے ادا کی؟ یسوع مسیح نے، جس کا خون ہابل کے خون سے بہتر باتیں کرتا ہے. وہ شکایت نہیں کرتا، وہ شفاعت کرتا ہے. جتنے قربانیاں دینے والے ہیں وہ قربانی دینے کے بعد قربانیوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے خدا تعالی ہماری اس قربانی کو قبول کرنا. اے انجیل میں پہلی اور واحد قربانی ہے جس کے لیے دعا نہیں کی جاتی، بلکہ وہ قربانی صلیب پر لٹکی ہوئی آپ دعا کر رہی ہے، اے باپ ان کو معاف کر، اے باپ ان کو معاف کر، اے باپ ان کو معاف کر. ہاں، اس سے بڑھ کر کون سی قربانی ہوگی؟ ہاللیلویا. یہ جبرن نہیں ہے. آمین. وہ آئے اس لیے ہے تاکہ بہتوں کے گناہوں کی رہائی کے لیے، نجات کے لیے، بحالی کے لیے، بھلائی کے لیے اپنی جان دے. ہاللیلویا. پاک جان، مقدس جان، آدم کے تخم والی جان نہیں، کسی جانور کے تخم والی جان نہیں، کلام کے تخم والی جان ہے. مجسم کلام یسوع مسیح ہے. ہاللیلویا. وہ اس کی موت کا اظہار کرو جب تک وہ آ نہ جائے. آمین آمین. پھر اس کے بعد جب تک وہ آ نہ جائے خداوند کی موت کا اظہار کرو. پہلی بات خدا کے سامنے اظہار، دوسری بات شیطان کے سامنے خداوند کی موت کا کیا کرو؟ اظہار کرو. کیوں؟ کیونکہ یسوع مسیح کی موت سے پہلے جتنی اموات ہوئی ہیں ان سب پر شیطان غالب آیا ہے اور عالم ارواح کے دروازے ان پر بند ہو گئے ہیں. جتنے نبی ابراہیم، اسحاق، یعقوب، یسایہ، حزقیل، دانیل، یرمیا جتنے مرے ہیں وہ سب عالم ارواح کے اندر گئے. عالم ارواح کے دروازے بند ہوئے. اس کے بعد کوئی بھی باہر نکلنے کی قوت نہیں رکھتا تھا. لہذا کسی کی موت کا اظہار نہیں، کسی نبی کی موت کا نام نہ لینا. شیطان آپ پر کبھی بھی آپ سے نہیں ڈر سکتا. وہ ہمیشہ فتح مند رہے گا. لیکن ایک موت ہے جس دن یسوع مسیح ہوا ہے اور وہ عالم ارواح میں اترا ہے، اس دن سے لے کر جب تک وہ جی نہیں اٹھا موت اور عالم ارواح کے دروازے کھلے کے کھلے ہی رہ گئے. اور تھلے لوسیفر دا بھی منہ کھلا ہی رہ گیا. تے چابیاں دے ہاتھ دے وچ تے کمبے پیا تے ڈرے پیا. چابیاں وہ کانپ رہا ہے، وہ ڈر رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے اس سے پہلے اور کوئی ایسا نہیں آیا، اور کوئی ایسا نہیں آیا جو غالب آیا ہوا ہو، جو فتح مند ہو. وہ ڈر رہا ہے، وہ گھبرایا ہوا ہے اور اس کے ہاتھ سے چابیاں گر گئی. یسوع اٹھا اور اس نے موت اور ارواح کی کنجیاں اٹھائی اور اس نے کہا ڈرو مت، خوف نہ کرو، میں مر گیا تھا، میں زندہ ہوں، اب طلبہ زندہ رہوں گا اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہے. ہاللیلویا. موت اور عالم ارواح کی کنجیاں کس کے پاس ہے؟ کہتے ہیں میرے پاس. ہاللیلویا. جب تک وہ نہ آئے شیطان دا تو کٹ کے رکھ چھڑو کہ وہ جاننا ہے نا یسوع مسیح مسلوب نو او دیاں چیکاں نہ نکل گیا تا کہنا پچھلے اتوار 3 زندگیاں سن جنہاں چ بدروہ تے چیکا ہی چیکا. اس کی سی ڈی کمپلیٹ ہو چکی ہے اور آپ لے سکتے ہیں. اس سی ڈی کا مضمون کلام پر توجہ. کلام پر وہ سی ڈی مکمل ہے اور باہر لگی ہوئی ہے. کلام پر توجہ. آپ اس سی ڈی کو دیکھیں کہ شیطان دا تو کیویں نکلن ڈیا ہے تے چیکا مار رہا ہے
डाडा मारन दे सिर्फ एक है, जब तक यीशु ना आ जाए। यीशु ने आना है, यीशु ने आना है, यीशु आवे ही आवे। हालेलुया, यीशु आवे ही आवे। हालेलुया, हालेलुया। सो जब तक ना आए, जब तक ना आए उसकी मौत का, क्योंकि उसकी मौत में फतह है। हालेलुया, उसकी मौत में शैतान की शिकस्त है। हालेलुया, उसकी मौत में खुदा की अदालत में हमारा इवजाना है, हमारी कीमत है। बिल्कुल पुरसकून हालत च जाओ जदों जान दी वारी आए थे। आप ही ना जाना, ना कोई खा के, ना फका मार के, ना ट्रेन ते लेट के, ना शूट करके, नहीं नहीं, हमें कीती कराई दे उत्ते गोली फेर दोगे, फायदा की है। बिल्कुल पुरसकून हालत च जाओ, फरिश्ते तुहानू वेलकम करने लिए आ जाएंगे कि ये वो आ रहे हैं जिनके गुनाहों की मजदूरी मौत यीशु मसीह ने अदा कर दी है। ये वो है। मजाल है जो कोई काला फरिश्ता नेड़े लग जाए थे, कभी भी नहीं, कभी नहीं। कोई नफलीम नेड़े आ जाए या कबर कदी खुले थे बंद हो, ना ना ना, कबर की जरूरत नहीं। कबर भी रिजर्व हो गई है कि आखिरी ने सिंगा वजना है ते मैं फिर खुलना है ते उतों पड़ियां चुक के परां सुटनियां ने ते मुकद्दस अमानत है मेरे विच, इहनूं बाहर कढना है। हालेलुया, हालेलुया। अरे भाई सुने, मैंने एक दफा आलू बीज दिए, ओके, 4-5 आलू सन, बीज दिए। कुछ दिनों के बाद उन्होंने पत्तियां पियां निकलन जमीन चो, जमीन चीर के ना फाड़ के दराड़ा पियां ते ओ बाहर निकलियां। ते मैं वेख्या, मैं क्या लै काम हो गया। मैं रंबे ने जो खोदिया, आलू 5 सन ते ओते 5-5 25, 5 दा 50 ते 5 11 55, 5 12 60, ए ते 60 61 62 63 आलू ही आलू। अब वहां सब क्या है, जमीन की जरूरत नहीं है कि मैंने जो आलू बीजे हैं वो खा जाए, ते फिर जमीन की जरूरत हो सकती है। यीशु मसीह दे प्रस्तार जड़े अमानत कबर च रखे ने उन्होंने करे या उन्होंने खा जाए, ना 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 ना। जमीन भी कलाम नू सुनदी है ते समझदी है और इंतजार चे के बादशाह दा बादशाह, खुदा दा बर्रा, यहूदे के कबीले का बब्बा आने वाला है, नरसिंगा फूंका जाने वाला है और अमानत मुकद्दस लोग बाहर उठेंगे और इनके अंदर रूह आएगी और ये आसमानों पर उड़कर इस्तिकबाल करेंगे। जब तक वो आ ना जाए उसकी मौत का इजहार करते रहो। हालेलुया। अभी तो और बहुत कुछ है, लेकिन आइए सर झुका लें, ठीक है। सो आइए सर झुकाएं, शेरवानी भी है यार। हो भेद खुलते चले जा रहे हैं, मैं क्या करूं। हाँ, फिर कभी से नेक्स्ट वो कब वो मुकम्मल होने वाला है, लामहदूद है वो। जितना भी बयान करते जाओ खुलते चला जाता है। आमीन। आइए अपने सर झुका लें, शुक्रगुजारी करोगे। जिंदगी की रोटी मैं हूँ, आसमान से जो रोटी उतरी वो मैं हूँ। जो कोई मेरे बदन में से बदन खाता है, मेरे लहू में से लहू पीता है, उसके पास जिंदगी है।